अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे पाकिस्तानी पासपोर्ट ब्लैक लिस्ट और कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स पाबंदियों के बारे में। काफी दोस्तों के इस पे कमेंट्स आ रहे हैं, इसको कवर करूंगा और काफी अहम इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद काफी एक अहम यूरोपीय यूनियन के मुल्क ने एक अहम ऐलान किया इमिग्रेंट्स के नेशनलिटी होल्डर जो हैं उनके लिए, जिसके असरात जो है वो स्पेन भी पहुंच सकते हैं और फ्यूचर में स्पेन के लिए भी ये वार्निंग है, यानी कि स्पेन में रहने वाले इमिग्रेंट्स के लिए। इसको कवर करूंगा। उसके बाद रेड क्रॉस पदरोन के बारे में कुछ अहम मालूमात हैं, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए एक खुशखबरी की, कि वो कौन सी खुशखबरी है जो ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए अनकरीब शुरू की जाएगी। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिसको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। जो पहला लिंक है वो नेशनलिटी होल्डर इमिग्रेंट्स के लिए जो नया कानून है, लिंक नंबर 1 ये आपको मिलेगा। और लिंक नंबर 2 ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए जो खुशखबरी है, इसका लिंक नंबर 2 आपको मिलेगा। इन दोनों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। काफी दोस्तों के कमेंट्स आते हैं कि पाकिस्तानी पासपोर्ट जो ब्लैक लिस्ट है और पाबंदियां जो है, इसकी ताजा तरीन अपडेट्स क्या हैं, क्या एयरपोर्ट्स पे अब जो है वो पहले जो जिस तरह से लोगों को ब्लैक लिस्ट किया जाता था, क्या वो हो रहा है अभी भी या कि अब नहीं हो रहा। मैंने आज से 3 से 4 दिन पहले आप लोगों के साथ एक न्यूज शेयर की थी, जिसमें मैंने डिटेल से बात की थी कि असल में टारगेट किन लोगों को किया गया है, कौन से लोग जो हैं जो प्रॉब्लम कर रहे थे और जिनके खिलाफ ये कवानीन बनाए गए हैं। असल में हुआ इस तरह कि यूएई ने बहुत देर तक पाकिस्तान के विजिट वीजाज, वर्क परमिट्स और बाकी जो वीजाज हैं उन पर पाबंदी लगाए रखी, और जिसकी वजह से बहुत ज्यादा पाकिस्तान के ऑफिशियल जो और नॉन ऑफिशियल प्राइवेट सेक्टर से लोग जाना चाहते थे अपनी बिजनेस मीटिंग्स के लिए या विजिट के लिए, या इससे उनके भी वीजे जो है वो रिजेक्ट होना शुरू हुए। जिसके बाद जो है वो हुकूमत पाकिस्तान पे काफी ज्यादा प्रेशर यूएई की तरफ से बढ़ा, सऊदी अरेबिया की तरफ से भी बढ़ा। उन्होंने भी काफी ज्यादा पाकिस्तानियों पे पाबंदी लगाई, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश पे। उसकी सबसे बड़ी वजह आप लोगों के साथ मैंने शेयर की थी कि वहां पे जाके जो मुख्तलिफ जगहों पे मांगने के जो लोगों के ज्यादातर वीजे पकड़े गए हैं, वो या तो विजिट वीजे पे थे या उम्रे के वीजे पे थे या इस तरह की कैटेगरीज के थे। तो जिसकी वजह से पाबंदी लगाई गई और वहां पे बेशुमार लोगों को डिपोर्ट भी किया गया। अब डिपोर्ट होने के बाद जो है ये स्पेन जो है वो पाकिस्तान ने ये कानून लगा दिया कि अगर वहां किसी भी मुल्क से आप डिपोर्ट होते हैं, यूरोप से, स्पेन से, किसी जगह से भी, शेंजन स्टेट जितनी भी है, ये यूरोपीय यूनियन की कंट्रीज हैं, तो उससे अगर आप डिपोर्ट होते हैं, पिछले 5 सालों में आप किसी भी मुल्क से डिपोर्ट हुए हैं, उसमें वर्ल्ड का कोई भी मुल्क हो, इससे उनको सरोकार नहीं है, तो आप पे पाबंदी लगाई जाएगी, आपका पासपोर्ट ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाएगा और आपके लिए मुख्तलिफ तरह के जुर्माने या सजाएं हो सकती हैं। अब यहाँ पे जो बहुत ज्यादा नोट करने वाली बात है वो ये है कि बात तो ये अरब कंट्रीज की थी, लेकिन यूरोप तक किस तरह पहुंची और यूरोपियन यूनियन के जो मालिक हैं वो भी इसमें ऐड क्यों किए गए। असल में प्रेशर जो है वो यूरोपीय यूनियन की तरफ से भी बड़ा है, क्योंकि कश्तियों पे जो हलाकतें हुई हैं पाकिस्तानियों की पिछले साल बहुत बड़ी तादाद में, उसकी वजह से भी काफी ज्यादा जो है वो हुकूमत पे प्रेशर बढ़ा है। ये तमाम वो फैक्टर हैं जिसकी वजह से पाकिस्तानियों पे हुकूमत ने इस तरह की पाबंदी लगाई है कि अब उनके पासपोर्ट ब्लैक लिस्ट होना शुरू हुए हैं। अब यहां तक बात जो है वो आपको समझ आ चुकी होगी, पहले भी मैंने इन चीजों की तरफ इशारा किया, लेकिन एयरपोर्ट पे कुछ दूसरे भी लोग हैं जो कि कुछ और मकासद के लिए इन पाबंदियों का नजायज इस्तेमाल करते हैं। तो उसके बारे में भी आपको पता है, सोशल मीडिया में मुख्तलिफ वीडियोज जो है वो गर्दिश कर रही हैं, मुख्तलिफ तरह के तजिए भी हो रहे हैं कि जिसमें कुछ ऐसे अहलकार हैं जो कि काली भेड़े हैं, जो कि कुछ और मकासद के लिए अपनी दिहाड़ी लगाने के चक्कर में वो वहां पे गैर मुल्कियों को, ओवरसीज पाकिस्तानियों को परेशान करते हैं। बहरहाल दोस्तों अभी तक ये सिलसिला जारी है और ये अनकरीब जो है वो मुस्तकबिल करीब में थमता हुआ नजर नहीं आता, लेकिन ये जरूर है कि ये वक्ती है, ये लॉन्ग टर्म, बहुत लॉन्ग टर्म चलने वाला नहीं है, क्योंकि इस तरह का कोई भी कानून जो है वो लॉन्ग टर्म नहीं चल सकता। अब दोस्तों बात करते हैं कि नेशनलिटी होल्डर इमिग्रेंट्स के लिए एक नया कानून जो है, या नए कवानीन भी कहा जाए तो गलत नहीं होगा, ये किन की तरफ से इंट्रोड्यूस करवाए जा रहे हैं। असल में यूरोपीय यूनियन का और शेंजन का काफी अहम मुल्क, जहां पे यूरोप में सबसे ज्यादा रहने वाले पाकिस्तानी जो है वो उस कंट्री में, उसका नाम है इटली।
اب اٹلی نے کیونکہ وہاں پہ رائٹ ونگز پارٹیز ہیں، وہاں پہ انہوں نے مل کے حکومت بنائی ہوئی ہے اٹلی میں، جس کی وجہ سے وہاں پہ امیگرینٹس کے اگینسٹ بہت زیادہ جو ہے وہ سخت قوانین ڈے بائی ڈے متعارف کروائے جا رہے ہیں۔ اب جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ وہی پارٹیز ہیں جنہوں نے الیکشن سے پہلے وعدے کیے تھے کہ غیر ملکیوں کے لیے 15 سال کا قانون ہونا چاہیے، نہ کہ 10 سال کا، کیونکہ اٹلی کا بھی نیشنلٹی دینے کا قانون 10 سال کا ہی ہے۔ لیکن اب اس میں تو ابھی تک ان کو کامیابی حاصل نہیں ہو سکی، لیکن انہوں نے مختلف طرح کے دوسرے قوانین جو ہیں وہ متعارف کروانا شروع کر دیے ہیں، جیسا کہ البانیہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ وہاں پہ امیگرینٹس کو بھیجا جا رہا ہے، وہاں پہ رکھا جائے گا اور وہاں سے ڈپورٹ کرنے کے انتظامات کیے جائیں گے۔ اسی طرح انلیگل امیگرینٹس کو لیگل کرنے کا پروسیس بہت زیادہ سست روی کا شکار ہے، کافی زیادہ ریسٹرکشنز ہیں جو کہ امیگرینٹس کے لیے کافی زیادہ آنے والے وقت میں مزید ریسٹرکٹ ہو سکتی ہیں۔ اب یہاں پہ جو آج آپ لوگوں کے ساتھ میں نیوز شیئر کروں گا یہ بھی کافی زیادہ اہم ہے، اور یہ اشارہ کرتی ہے کہ مستقبل قریب میں اگر اسپین میں بھی رائٹ ونگز کی پارٹی آتی ہے تو اس طرح کے قوانین اسپین میں بھی آ سکتے ہیں۔ یہ اب اٹلی نے کیا اناؤنس کیا ہے؟ اٹلی نے کہا ہے کہ وہ غیر ملکی جن کے پاس اٹلی کی نیشنلٹی ہے ان کے ہاں اگر بچے پیدا ہوتے ہیں تو ان کو ڈائریکٹلی اٹلی کی نیشنلٹی نہیں ملے گی، وہ اٹالین جن کے پاس ڈوئل نیشنلٹی ہے ان کے بچوں کو ڈوئل اٹلی کی نیشنلٹی نہیں دی جائے گی۔ کون سے بچوں کو؟ فار ایگزامپل اگر آپ پاکستانی یا انڈین یا بنگلہ دیشی ہیں یا کوئی بھی کسی اور ملک سے تعلق رکھتے ہیں، آپ اٹلی گئے، آپ کی کنٹری کا ڈوئل نیشنلٹی کا ایگریمنٹ ہے اٹلی کے ساتھ، آپ نے وہاں پہ نیشنلٹی لے لی، جیسے کہ پاکستان کا ڈوئل نیشنلٹی کا ایگریمنٹ اٹلی کے ساتھ ہے، تو پاکستانیوں کے پاس اب 2 پاسپورٹ آ گئے، پاکستانی اور اٹالین۔ اب ہوتا کیا ہے کہ یہاں سے آپ جو ہے وہ یو کے موو کر جاتے ہیں، انگلینڈ موو کر جاتے ہیں، وہاں پہ جا کے رہنا شروع کر دیتے ہیں، اور وہاں پہ آپ پری سیٹلمنٹ سٹیٹس پہ ہیں یا سیٹل سٹیٹس پہ ہیں، یعنی کہ یورپین کے طور پہ وہاں پہ آپ سیٹلڈ ہیں، وہاں پہ اب آپ کے ہاں بچے کی پیدائش ہوتی ہے تو وہاں پہ آپ کے بچے کو اٹلی کا پاسپورٹ نہیں ملے گا، بلکہ وہاں پہ آپ کو پاکستان کا پاسپورٹ آپ کے بچے کو دیا جائے گا، آپ جو ہے وہ ان کو اٹالین نیشنلٹی شہریت نہیں دلوا سکتے۔ اب یہ جو اٹالیا کا قانون ہے یہ آنے والے وقت میں دوسری کنٹریز بھی اپنا سکتی ہیں، یہ کافی زیادہ ریسزم پہ ڈپینڈ کرتا ہوا قانون ہے اور اس پہ عمل درآمد ان قریب اٹلی میں شروع ہو جائے گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ ریڈ کراس پدرون کے بارے میں ایک اہم جو معلومات ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کروں گا، جس پہ کافی دوستوں کے کمنٹس بھی آ رہے ہیں کہ بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ یہ بھی کمنٹ چھوڑا جا رہا ہے کہ میں ریڈ کراس کی پدرون کروانا چاہتا ہوں اور مجھے ایک ایڈریس چاہیے سٹی کا، تو میں اس کے لیے پیسے دینے کے لیے بھی تیار ہوں۔ یہاں پہ یہ بتاتا چلوں کہ صرف ایڈریس دینے کے عوض آپ کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے، صرف آپ نے ایک ایڈریس دینا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کرنا، اور آپ نے ایڈریس ہی لینا ہے۔ لیکن یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہاں پہ کافی زیادہ ایجنٹ مافیا متحرک ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ ابھی یہ سلسلہ چل رہا ہے کہ لوگ پیسے دے کے لے کے یہ سارے سلسلے کر رہے ہیں، لیکن باخبر ہیں، میں نے آپ لوگوں کے ساتھ یہ بھی لنک شیئر کیے تھے اور نیوز شیئر کی تھی کہ حکومت بھی کافی زیادہ ایکٹیو ہے، کچھ بھی اس طرح کی انلیگل ایکٹیویٹی نہ کریں جو کہ آپ کے فیوچر کے لیے پرابلم کریں۔ اب یہاں تک پدرون کا تعلق ہے ریڈ کراس کی کا، یہ پدرونا میں تو آپ کروا سکتے ہیں، اور اس کے جو ہے آپ نارمل جو کوئی بھی جنتا منتوں میں اس کا ریکارڈ دے کے آپ کی پدرونا میں تو اسی طرح سے کارآمد ہو سکتی ہے جس طرح سے نارمل دوسری پدرونا میں تو جو ہے وہ کارآمد ہوتی ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں آخر میں ایک اور اچھی نیوز کے بارے میں جو کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ایک اچھی خبر، یعنی کہ پاکستانیوں کے لیے خوشخبری کے طور پہ ہے۔ اب یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے خوشخبری یہ کیوں کر ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے کافی لوگ پریشان ہوتے ہیں جب پاکستان جاتے ہیں۔ ہوتا کیا تھا کہ جب ہم وہاں پہ جاتے ہیں اپنا پاسپورٹ جو ہے وہاں پہ ایئرپورٹ پہ اسکین کرتے ہیں، انٹری کرواتے ہیں، تو آپ کا جو موبائل ہے وہ بھی آپ کا وہاں پہ ڈیٹا کے طور پہ تمام چیزیں آپ نے رجسٹرڈ کروانے ہوتے ہیں۔ جو لوگ نہیں کرواتے تھے ان کے لیے پرابلم ہوتی تھی، ان کا جو موبائل ہے وہ نہیں چلتا تھا، لیکن اب حکومت نے ایک بہت اچھی سہولت جو ہے وہ متعارف کروائی ہے کہ 1 سال تک جو ہے اوورسیز پاکستانیوں کا جو موبائل ہے وہ بند نہیں ہوگا۔ پہلے کیا ہوتا تھا کہ آپ وہاں پہ سم ڈالتے ہیں، کچھ عرصہ چلنے کے بعد وہ سم بند ہو جاتی تھی اور اس میں آپ کے موبائل رجسٹریشن کا جو ہے وہ آتا تھا کہ آپ نے وہ نہیں کروائی۔
تو اب کیا ہوگا کہ آپ کے لیے 1 سال تک کے لیے یہ لمٹ ہوگی، آپ اس کو وہاں پہ یوز کر سکتے ہیں، اپنا موبائل جو ہے وہ بلاک نہیں ہوگا۔ یہ بہت اچھی خبر ہے جو کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے آنے والے وقت میں کافی زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگی۔ تو دوستو اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ خود کلک کر کے اس کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ، اللہ حافظ۔